अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ताहिर मलिक के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर मोहसिन शम्स। पाकिस्तान के अंदर बिजली बिल और बजट इनका क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है, मलिक साहब से जानते हैं इसके ऊपर उनकी क्या राय है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर पहले होता था रोटी कपड़ा और मकान, अब एक नया नारा आ गया बिजली बिल और बजट। तो इनका कॉम्बिनेशन को समझ नहीं, रोटी कपड़ा और मकान तो समझ में आता था, ये बिजली बिल और बजट का क्या सिनेरियो है। यार मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की 76 साल तारीख में जो सबसे बड़ा डाका हुआ है ना, जिसको हम लफ्ज़ डाके से नीचे तो मेरे ज़हन में आता नहीं है, वो है IPPs। और इसकी बानी बेनज़ीर भुट्टो हैं, मतलब पीपल्स पार्टी है। हुआ ये है कि 90s में पाकिस्तान में बिजली कम थी, तो किसी ने मतलब पीपल्स पार्टी की वज़ीर आज़म थी बेनज़ीर भुट्टो को ये आइडिया दिया कि यार हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट ले सकते हैं IPPs की सूरत में। इंडिपेंडेंट पावर प्रोजेक्ट होता है। मुआहदा ये हुआ जहाँ पे पाकिस्तान से समझ लें कि आपने पासन की आवाम को जो फांसी दी है, मैं इसमें बाद में बोलूँगा, और कि पाकिस्तान में मैं समझता हूँ आज का जो पाकिस्तान है ना, उसमें हमारा जो नेशनलिज्म है ना, वो सिर्फ एक चीज़ से घूमता है। दुनिया में हर कौमें एक दूसरे से मिलकर उनकी कोई निशानी होती हैं, कोई शराब बहुत पीता है, कोई डांस बहुत करता है, कोई तेल का उनका एक्सपोर्ट का काम है, कोई क्रिकेट बहुत खेलता है। पाकिस्तान की इस वक्त जो सिटीज़नशिप है वो बिजली के बिल से है। पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों का जो कॉमन पॉइंट इस वक्त एक दूसरे से बात करने का, मुलाकात का, जिनको उनको लगता है कि हम सारे एक मुल्क के रहने वाले हैं, वो बिजली का बिल है। दैट हैज़ बिकम ए न्यू फिनोमेना ऑफ पाकिस्तान। सर वो एक नाइटमेयर भी तो हो गया ना, जब पेट्रोल हम कहते हैं IPPs नहीं, पहले हम इसी पे बात कर लेना। ये बिजली का IPPs को मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा तो ये आपको मसला समझ आएगा। तो पहले मैं ये इसकी बैकग्राउंड देना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान में बिजली का बिल अब फाइनेंशियल इशू नहीं रहा, ये पाकिस्तान की नफ्सियात और पाकिस्तान के जज्बात का हिस्सा बन गया। ये बिजली का बिल आपके ख़ानदान के निज़ाम को तबाह बर्बाद करके छोड़ेगा। ये लिख ले मेरी बात। ये आपकी तलाक़ें कराएगा, ये आपका फैमिली कल्चर ख़त्म कर देगा, भाई भाई नहीं मिल के रह सकेंगे। ये बिजली के बिल को आप अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, आप इसकी पावर को नहीं समझ रहे। उसके अब मैं चला हूँ IPPs के पीछे कि दुनिया में मुझे आप ये बता दें, एक गरीब मुल्क है जिसको अल्लाह ताला ने एक नेमत दी थी, दरियाए सिंध। दरियाए सिंध निकलता है, आपको आसान ज़ुबान में हम खपलू चले, आप समझ लें स्कद्दू से ऊपर से निकलता है। वो है पाकिस्तान का सर 23,000 फीट। पाकिस्तान की जो पाँव है वो ठट्ठा है, कराची में आके वो ख़त्म हो जाता है। यानी कि आपको 23,000 फीट पे मुसलसल पानी गिर रहा है, और उससे आप डैम बनाते हैं या बिजली बना लें। आज भी जो गाजी बरोथा डैम है उस पे जो पानी से बिजली बनी, उसकी कीमत 2 रुपये यूनिट है। और मैं आपको ये खबर नहीं देने लगा, ये फैक्ट बताने लगा कि इस थोड़े दिनों में यूनिट 100 रुपये का यूनिट होने जा रहा है। यानी कि अगर भी IMF की कंडीशंस की वजह से ये नहीं, उसी मैं पहले जब एक्सप्लेन करूंगा फिर आपको समझ आएगी। मैं ज़्यादा टाइम लेना पड़ गया मुझे। IPP से आपने ये मुआहदा किया, पहले तो आपने कि हम पेट्रोल से बिजली बनाएंगे या गैस से बनाएंगे। वो बिजली और गैस जो है, वो जो पेट्रोल है वो डॉलर से आप खरीदेंगे बाहर से। ज़रा गौर करें मैं क्या बता रहा हूँ। आप डॉलर से पेट्रोल खरीदेंगे, डॉलर से ईंधन खरीदेंगे, और फिर आप बिजली बनाएंगे, डॉलर में बनाएंगे, ठीक, वो पानी से नहीं बनाएंगे। और उसके साथ उस वायदे पे सोने पे सुहागा ये हुआ कि जो फैक्ट्री कह लें, IPPs आप बंदे को समझाने के लिए कि फैक्ट्री की जो कैपेसिटी है, मसलन मैंने 100 कुर्सियाँ बनानी हैं मेरे पास, आप 3 कहें कि मेरी बहन की शादी मुझे 5 कुर्सियाँ दे दें, आप कहें जी हमारे घर में मिलाद है हमें 50 कुर्सियाँ दे दें, पैसे आप 100 के देंगे क्योंकि मेरी कैपेसिटी 100 कुर्सियाँ बनाने की। तो IPPs का मोहतरमा को जो सलूट करना बनता है, शहीद जमहूरियत जो है, जो उन्होंने पाकिस्तान को शहीद किया, वो इस पॉइंट पे किया कि आपने उनसे ये मुआहदा कर लिया कि आपकी जितनी बिजली बनाने की कैपेसिटी हम आपको सारे पैसे देंगे। ये है अजाब। और मुशर्रफ ने उस पर सोने पे सुहागा ये किया, उसने कहा जो प्रॉफिट है हम डॉलर में देंगे। पहले ये हुआ कि हो गया कि जितना बिल बिजली बनाएंगे, बने ना बने, जितनी कैपेसिटी है हम आपको देंगे। उसने कहा नहीं, वो डॉलर में देंगे। अब आपको पहले पॉइंट समझे। पाकिस्तान ने पिछले साल 3,000 अरब रुपया IPPs को दिया, उसमें से 2100 अरब कैपेसिटी चार्जेस हैं, यानी कि 2100 अरब की बिजली पाकिस्तान ने नहीं ली और आपको उस मुआहदे के तहत उनको देने पे 900 अरब की आपने बिजली ली, 2100 अरब आपने कैपेसिटी चार्जेस की। अब आप जो मर्जी कर लें, इन बिलों को आप दाएं कर लें, आप बाएं कर लें, जब तक आप IPPs के मुआहदे नहीं तोड़ते, आप UNO के पास जाएं, आप आलमी बैंक में जाएं, आप सर फाड़ें, जब तक इस मुआहदे के रहेंगे आप बिजली सस्ती नहीं। बिल के अंदर जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस आते हैं वो फिर इसी पर्सपेक्टिव के अंदर चार्ज होके आ रहे हैं। हाँ, वो क्या है, वेरी इंटरेस्टिंग। फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस का मतलब है कि आप मई में आपने एक बिल दिया,
تو جب وابٹا نے جا کے اس کو کیلکولیٹ کیا انہوں نے کہا جناب تب ڈالر تھا 270 روپے کا، اب ڈالر ہو گیا 275 روپے کا، تو ہم نے تو پیمنٹ کرنی ہے ڈالر میں، تو وہ جو 2 روپے بڑھ گئے ہیں نا وہ آپ کو جو بل میں آئیں گے جب لکھا ہوتا ہے نا فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز آپ دیں، اس کا مطلب وہ جو ڈالر کے 2 روپے بڑھے ہیں نا وہ آپ ہمیں دیں، تو فیول ایڈجسٹمنٹ بھی آپ نے ڈالر میں دینی ہے، کیپیسٹی پیمنٹ آپ کرنی ہے۔ دنیا کا کوئی فارمولا نہیں ہے، میں آپ کو ایک بڑی خبر دے دوں، آپ پورے پاکستان کو سولر کر دیں، فری بجلی کر دیں، آپ نے پھر 21 IPP کے پیسے دینے ہیں، وہ آپ نے وہی کہ وہی ایک یونٹ بھی نہ لیں آپ کو وہ دینے تو یہ معاہدہ بریک کرنے کے لیے حکومت کو کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں اس میں بھی بڑی گیم ہے، جو عالمی آپ کو جو معاہدے کے لیے وہ آپ کو لے جائیں گے انٹرنیشنل عدالتوں میں اور وہ آپ کو فائن بھی کرا دیں گے، یہ ہے وہ ہے، مگر ظلم اصل یہ ہے جو میرے پاس خبر آئی ہے کہ ہب کو ایک بہت بڑا IPP ہے، ظلم یہ ہے کہ 25 سال ان کا معاہدہ ہو گیا، او یار ساڈی جان چھڈو بس کرو، ان سے 15 سال کا مزید معاہدہ کر لی۔ تو پاکستان میں IPP اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس سونے کی مرغی نہیں آئی، آپ کے پاس سونے کا ہاتھی آ گیا، آپ نے IPP سے لے لی، آپ نے معاہدہ کر لیا کہ میری کیپیسٹی ہے 1000 یونٹ کی، آپ نے مجھے 1000 یونٹ کے گورنمنٹ کو پیسے، نظر نہیں آتا کہ جب ہم ایک فل تھروٹل پہ ان سے بجلی بھی نہیں لے رہے ہیں اور پیسے بھی پورے دے رہے ہیں اور اس کے بعد پھر آگے ہم نے 15 سال کا معاہدہ کر لیا؟ یہ سوال کرو نا بے نظیر سے، یہ سوال کرو نہیں، ابھی کرنٹ گورنمنٹ سے نہیں، بھی اس میں تو میں کہتا ہوں یہ 3 مجرم ہیں نا پاکستان کے، وہ ہیں بے نظیر، نواز شریف اور مشرف کا تھا وہ شوکت عزیز، یہ 3 مجرم ہیں جنہوں نے سارے معاہدے کیے ہیں اور یہ کیا، ان کو سب پتہ تھا، لوگوں کو پتہ تھا کہ پاکستان کے پہ پھندا لگ گیا ہے، یہ اپنی اپنی کمیشن لیتے رہے، بجلی آ گئی، انہوں نے کہا جی ہماری جان چھوٹ گئی ہے۔ آج پورے پاکستان کا جو سب سے بڑا ایشو بن گیا ہے پاکستان کی انکم کا، ہر گھر کا بجلی کا بل اٹس ایوری۔ یہ تو اسی طرح ہی ہے۔ ایک چیز اور سمجھنا چاہوں گا آپ سے کہ جب ہمیں پتہ ہے کہ ہم IPP سے پوری کیپیسٹی پہ بجلی نہیں لے رہے ہیں اور پیسے پورے دے رہے ہیں، تو لوڈ شیڈنگ بھی اس حساب سے انکریز ہوتی گئی، تو کیوں نہ ان سے ہم لوگ نے پوری بجلی لے کے پھر چارج کیا ہوتا، عوام کو بھی اس طرح نہ دکھتا۔ یہ بڑا اچھا سوال ہے، آج میں مزہ آیا تمہارے سوال سے، کوئی شوگر کو پڑھا لکھا بندے نے PhD کی تھی ان سوال کرنا اندر۔ اب سوال یہ کہ ہم کیپیسٹی پہ کیوں نہیں لے رہے، میں نے تو آپ کو 100 کرسیوں کے پیسے دینے ہیں، میں نے آپ سے 100 کرسیاں کیوں نہیں لے رہا ڈارلنگ، ہم اس لیے پیسے نہیں لے رہے کہ ساری اگر بجلی بن جائے نا جس کے ہم پیسے دیتے ہیں، ہمارے پاس تاریں ہی نہیں ہیں، ہمارے پاس نیٹ ورک نہیں ہے، ہمیں 20 بلین US ڈالر چاہیے اس کلاس کا نیٹ ورک بناتے۔ اگر آج ساری بجلی ہمیں مل جائے اور ہم ساری بجلی تاروں کو دے دیں، آدھے گھنٹے میں پورا پاسر اندھیرے میں چلا جائے گا، وہ ساڑی تاریں تھکی آ رہی ہیں، ٹھا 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 ہو جائے گا، وہ سارا پاٹ جائے گا، تو ہمارے سسٹم میں وہ جان ہی نہیں ہے کہ وہ اتنی مطلب کہ بجلی پہلے اپنا سسٹم پہ 20 بلین ڈالر لگائیں، 20 بلین پھر ڈالر ہم ادھر سے جو 2100 ارب روپیہ دے رہے ہیں وہ پھر بچا پائیں گے۔ پھر آپ کو ساری بجلی لے گی، آپ بجلی کس طرح لیں گے اگر وہ کیپیسٹی کی ساری، مگر سوال یہ کہ جنہوں نے معاہدے کیے اصل تو کرمنل وہ تھے، سر پھر بیوروکریسی کا کیا رول ہوا اس پورے گیم کے اندر، کیونکہ سارے ان کو سب لٹیرے چیزیں ہیں پتہ۔ بھائی۔ اس وقت پاکستان کے جتنے بھی امیر لوگ ہیں ان کی ایک دو نشانی، یا ان کے پاس شوگر مل ہوگی یا IPPs کا معاہدہ ہوگا، کیونکہ IPPs کے معاہدے میں تو مزے ہی مزے ہیں کہ آپ نے کیپیسٹی چارجز لینے ہیں، اور جو بات مجھے پتہ ان کو نہیں پتہ، یہاں پہ آپ پھنسے ہوئے ہیں۔ 20 بلین US ڈالر چاہیے آپ کو، ماڈرن تاریں، سسٹم، کھمبے۔ کراچی میں کے الیکٹرک کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کراچی میں جب بارش ہوتی ہے نا تو کبھی آپ نے سنا ہے 100 لوگ مر گئے، کس طرح مرتے ہیں بتائیں مجھے؟ کرنٹ لگنے سے۔ وہ کرنٹ لگنے کا مطلب ہے آپ کی ڈسٹریبیوشن ناقص ہے، آپ کی تاریں کمزور ہیں، آپ کے کھمبے ٹھیک نہیں ہیں، تو کرنٹ سے لوگ مر جاتے ہیں۔ اب ذرا تھوڑا سا اس کو عقل بڑے لیول پہ دیکھو، سارے IPPs جن سے ہم نے معاہدے کرے ساروں نے بجلی دے دی، لو پھڑو بھائی جان پیسے دیتے ہیں نا، تو آپ آدھے گھنٹے میں آپ کا پورے ملک کا بجلی کا نظام ختم ہو جائے گا۔ یہ تو بڑی آپ نے خبر دی، آدھے گھنٹے میں ہم ڈارک ایج میں چلے جائیں گے۔ وہ ویسے تو ہیں ہی ہم